अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। कैसे हैं आप सब लोग? आई होप कि आप सब लोग खैरियत से होंगे और सर्दियां मना रहे होंगे। सबसे पहले आप सबका शुक्रिया कि जिसने भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया है, आप लोगों का बहुत शुक्रिया कि आप अपना टाइम निकालते हैं और हमारी वीडियो देखते हैं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी किया है। और जिसने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और सब्सक्राइब किए बगैर ही वीडियो देख के दौड़ जाते हैं, उनका भी बहुत बहुत शुक्रिया। लेकिन अगर आप सब्सक्राइब भी कर लेंगे तो मेरा ख्याल है अच्छा हो जाएगा। तो इसलिए प्लीज आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। ठीक है जी, सबसे पहले आज थोड़ी बहुत न्यूज की तरफ हम चलेंगे और बिल्कुल आज मुल्ला और साइंस भी होगा। लेकिन सबसे पहले हम आपको कुछ न्यूज देना चाहेंगे और वो आपको ऑब्वियसली कई ऐसी न्यूज हैं जो आपको पहले से ही पता है। जैसा कि आप जानते ही हैं कि जी ऑस्ट्रेलिया ने जो है वो वर्ल्ड कप जीत लिया है और बिल्कुल इस पे हम बड़ी खुशी महसूस कर रहे हैं, इसलिए कि चले कोई बात नहीं, किसी ने एक ने तो जीतना ही था। तो ऑस्ट्रेलिया ने T20 वर्ल्ड कप जीत लिया है और उसके लिए हम मुबारकबाद देते हैं अशफाक परवेज कियानी साहब को। जी हाँ, अशफाक परवेज कियानी साहब जो हैं कौन नहीं जानता, हमारे आर्मी चीफ रह चुके हैं और पाकिस्तान आर्मी से उनका ताल्लुक रहा है। और ऑस्ट्रेलिया के लिए इनको मुबारकबाद मैं इसलिए दे रही हूँ क्योंकि जनरल साहब का वहां पर एक आइलैंड है जो उन्होंने खरीदा है। वो पैसे कहाँ से आए, किधर से आए, कब आए, क्यों आए, ये सारे सवालात हम नहीं करते क्योंकि हमारा मूड नहीं है पूछने का। इसलिए कि कोई ब्लडी सिविलियन होता तो हम उससे जरूर पूछते कि तुमने ये मूंगफलियां कहाँ से खरीदी, तुमने ये चिलगोजे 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 का तो नाम ही ना लें आप लोग। मुझे पता है ना चिलगोजे कोई अफोर्ड नहीं कर सकता पाकिस्तान में, यहाँ तक कि मुझे लगता है कि हमारे फौजी भी नहीं अफोर्ड कर सकते, इतने महंगे हो गए चिलगोजे, पता है आप लोगों को। और ये हर कोई मुझसे पूछता रहता है चिलगोजे क्या होते हैं, आप लोगों को नहीं पता चिलगोजे? जिसको नहीं पता वो रहने दे, इसलिए कि मेरे पास टाइम नहीं है कि मैं आपको एक्सप्लेन करूं कि अब चिलगोजे क्या होते हैं। खैर मैं आपको ये बता रही थी कि हम बहुत मुबारकबाद पेश करते हैं अशफाक परवेज कियानी साहब को कि जी ऑस्ट्रेलिया ने जो है वो T20 वर्ल्ड कप जीत लिया है। क्योंकि जाहिर है इतना बड़ा एक अगर कोई आइलैंड उन्होंने खरीदा है उस जगह पे ऑस्ट्रेलिया में, तो जाहिर है कि उनको भी मुबारकबाद देना बनता है हमारा। खैर हम आगे बढ़ते हैं और हम बात करते हैं जी भला किसकी, हमाद अजहर साहब की। हमाद अजहर साहब ने जैसे कि आप जानते ही हैं कि जी कहा कि जो सुई गैस है या गैस जो चूल्हे में गैस आती है पाकिस्तान में, वो सिर्फ 3 टाइम आएगी, यानी ब्रेकफास्ट, लंच, डिनर। बाकी टाइम अगर आपका कुछ खाने पीने का मूड है और आप चूल्हे पे कुछ पकाना चाह रहे हैं तो आप ख्याली पुलाव जो है वो बना सकते हैं। क्योंकि ख्याली पुलाव बहुत से लोग पकाते हैं मेरे समेत पाकिस्तान में, कि ऐसा हो जाएगा पाकिस्तान में, वैसा हो जाएगा, ये चीज ठीक हो जाएगी, वो चीज ठीक हो जाएगी। ऐसा सोचने को ख्याली पुलाव पकाना कहते हैं। तो अगर किसी ने उस टाइम के अलावा जिसमें कि गवर्नमेंट हमें ये फैसिलिटी प्रोवाइड कर रही है कि चूल्हे में गैस आ रही है, बाकी टाइम आप ख्याली पुलाव पका सकते हैं। और आहिस्ता आहिस्ता होगा ये कि जो 3 टाइम गैस आपको मिलेगी चूल्हे में, वो भी आहिस्ता आहिस्ता करके इमरान खान साहब खत्म कर देंगे। उसके बाद बारी आएगी इलेक्ट्रिसिटी की। जी हाँ, फिर आहिस्ता आहिस्ता करके बिजली भी खत्म कर दी जाएगी, जो कि इमरान खान साहब, मेरे ख्याल ये मतलब ये मेरा अपना एक आइडिया है जो मैं बता रही हूँ। अभी खान साहब ने ये सीक्रेट आउट नहीं किया वैसे। तो ना उससे होगा ये कि ना गैस होगी, ना बिजली होगी, ना इंटरनेट होगा, ना फोन होगा, ना मोबाइल होगा। उससे भला क्या बनेगा? बिल्कुल आप सही समझे, उससे इमरान खान साहब जो हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं वो पाकिस्तान को बना देंगे मदीना की रियासत। जो वो हमेशा से कहते हैं कि जी मैंने जो है वो रियासत मदीना बनानी है। तो रियासत मदीना अगर कोई स्टडी करे और गूगल पे चले जाएं, आप अपने बड़ों से पूछे तो आपको पता चलेगा कि रियासत मदीना में ना बिजली थी, ना गैस थी, ना फोन था, ना इंटरनेट था। इस तरह की कोई भी चीजें जो थी वो वहां पे मौजूद नहीं थी। तो जब इमरान खान साहब जो प्राइम मिनिस्टर है उन्होंने जब ये सोचा कि मैंने रियासत मदीना बनाना है पाकिस्तान को, तो सबसे पहले ये सारी चीजें जो है वो कंट्री से गायब हो जानी चाहिए। बिल्कुल आप सही समझे, और इसी तरह से रियासत मदीना जो है वो बन पाएगी। तो जो लोग शोर मचा रहे हैं
خان صاحب کو الٹا سیدھا بول رہے ہیں، غصہ کر رہے ہیں، ان کے لیے میں یہی کہوں گی کہ آپ بہت بد نصیب لوگ ہیں، اس لیے کہ آپ اس طرح کی بیکار کے اوپر جھگڑے کر رہے ہیں اور شور مچا رہے ہیں گورنمنٹ پہ، جبکہ خان صاحب تو ریاست مدینہ بنانے کے لیے سب کچھ کر رہے ہیں۔ تو آپ لوگوں کو سوچنا چاہیے، کچھ سوچ سمجھ کے خان صاحب کے اوپر الزامات اور ایلیگیشنز لگایا کریں، وہ مطلب اچھا کام کرنے جا رہے ہیں اور آپ لوگوں کو پتہ نہیں کیا، توبہ توبہ توبہ۔ خیر ہم آگے بڑھتے ہیں جی، ہم آگے دوسری بات کرتے ہیں۔ اور جی لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ خان صاحب اتنے پنوتی ہیں، نہیں لکی ہیں۔ ہاں خان صاحب پتہ نہیں کیا ہے، لیکن ایسا ہے کہ اگر خان صاحب کسی کالی بلی کے سامنے سے گزر جائیں تو ایک ہفتہ اس کالی بلی کو جو ہے نا پورا ویک کھانا نہیں ملتا۔ اب اس کو لکی ہونا کہیں گے یا پنوتی کہیں گے پتہ نہیں، کیونکہ میرے خیال سے لکی اس لیے کہ ذرا ویٹ کم ہو جائے گا بلی کا، اور کیا۔ ویسے یہ بات میں اپنی طرف سے نہیں کری، مجھے ایک بلی نے بتائی تھی کہ خان صاحب نے ان کے سامنے سے بھی گزر جائیں تو اس کو بیچاری کو ایک ویک تک کھانا نہیں ملتا، تو پھر جہاں وہ پرائم منسٹر بن کے بیٹھے ہیں تو ظاہر ہے وہاں کی پبلک کا کیا حال ہوگا، یہ تو آپ سمجھ ہی سکتے ہیں۔ لیکن ہم ایسا کچھ، ہم خان صاحب کی برائی نہیں کریں، ہم تو آج خان صاحب کی اچھائی کرنے کے لیے بیٹھے ہیں۔ اور جی بالکل خان صاحب نے جو ہے وہ ٹی ٹی پی کے ساتھ بھی ایگریمنٹ کیا ہے، اور ٹی ٹی پی کو جو ہے وہ کہا ہے کہ جی آپ مین اسٹریم میں آ جائیں اور ہمارے ساتھ مل کر کام کریں۔ یہ وہی لوگ، یہ وہی پی ٹی آئی کے سپورٹرز اور گورنمنٹ کے سپورٹرز اور دوسرے لوگ جو یہ کہہ رہے تھے کہ جی امریکہ جو ہے وہ افغانستان سے باہر نکل گیا، اور یہ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ امریکہ کی شکست ہے، امریکہ ہار گیا۔ تو جب ٹی ٹی پی کے ساتھ پاکستان ایگریمنٹ کر رہا ہے اور کر چکا ہے تقریباً کہ ان کو کھلا ہاتھ دیا جائے گا اور ان کو کچھ کہا نہیں جائے گا اور ان کو مین اسٹریم میں شامل کیا جائے گا، ایک طرح سے ہم ان کے ساتھ آگے لڑیں گے بھی نہیں، کوئی جنگ بھی نہیں کریں گے، ان کو اوپر اٹیک بھی، یا کہنا چاہیے کہ کسی قسم کا آپریشن نہیں ہوگا، تو کیا اس کو پاکستان کی ہار سمجھا جائے؟ پتہ نہیں، مجھے تو نہیں پتا، آپ لوگوں کو سمجھ میں آئے تو بتائیے گا۔ میں ویسے میری نیوز ایسے ہی ہوتی، میں تو اسی طرح باتیں کرتی ہوں، آپ تو جانتے ہی ہیں۔ خیر آگے ہم بڑھتے ہیں اور ہماری اگلی نیوز ہے جی بالکل یہ مولانا صاحب آپ کو نظر آ رہے ہیں، اور مفتی منیب کا کہنا ہے کہ جب مردم شماری کی جائے، یعنی جو فارمز بنتے ہیں جس میں پاپولیشن کو کاؤنٹ کیا جاتا ہے اور اس کے بعد جو فارمز بنتے ہیں اس میں لوگوں کے مذہب کے ساتھ ان کی کاسٹ بھی لکھی جائے۔ میرا خیال ہے کہ ایسا مفتی صاحب اس لیے کہہ رہے ہیں کہ پھر اس سے صاف پتہ چل جائے گا کون شیعہ ہے، کون سنی ہے، کون کیا ہے، تو پھر مارنے میں آسانی رہے گی۔ کیوں؟ کیونکہ ویسے تو ڈھونڈ ڈھونڈ کے لاتے ہیں نا کہ کس کو مارنا ہے کس کو نہیں۔ اگر کارڈ کے اندر ہی لکھا ہوگا تو پھر میرے خیال ہے مفتی صاحب لوگوں کا کام آسان کرنا چاہ رہے ہیں کہ زیادہ سے زیادہ ٹینشن نہ ہو اور آسانی سے لوگوں کا پتہ چل جائے کہ ان کی کاسٹ کیا ہے، اور جس کو اڑانا ہے تو وہ کہتے ہیں نا گولی مار بھیجے میں۔ تو مجھے لگتا ہے کہ منیب رحمان صاحب جو ہیں، یعنی جو مفتی صاحب ہیں، ان کا بھیجا کچھ شور کر رہا ہے، تو اسی وجہ سے انہوں نے اس طرح کے عجیب و غریب آئیڈیاز دینے شروع کر دیے ہیں۔ خیر ہم آگے جانے سے پہلے آپ کو ایک ویڈیو دکھاتے ہیں اور پھر آگے بات کرتے ہیں۔ کوفہ کے اندر کبھی اس طرح بھی ہوا، مسلمانوں نے صلاۃ الاستسقاء پڑھی، بارش نہیں، پھر پڑھی بارش نہیں، پھر پڑھی بارش نہیں، پھر پڑھی بارش نہیں، پھر پڑھی بارش نہیں۔ یہودیوں نے کہا کہ جب تمہارے صلاۃ الاستسقاء پڑھنے سے بارش نہیں ہو رہی ہے تو اب ہماری باری ہے۔ یہودیوں نے صلاۃ الاستسقاء پڑھ لی، فوراً بارش ہو گئی۔ آپ لوگ اردو سمجھ رہے؟ مسلمان مولوی رو رہا ہے اور دعا کر رہا ہے، لیکن جی کوئی بارش نہیں، اور سارے مسلمان روتے رہے، بارش نہیں۔ یہودیوں نے ایک مرتبہ صلاۃ الاستسقاء پڑھی، بارش ہو گئی۔ اب پوچھ رہے مولویوں سے، مسلمانوں سے پوچھ رہے، صوفیوں سے پوچھ رہے، مفتی حضرات سے پوچھ رہے، قاضی سے پوچھ رہے، بھائی مسلمان بار بار صلاۃ الاستسقاء پڑھ رہے نماز اور بارش ہوئی نہیں، یہودیوں نے ایک مرتبہ پڑھ لی، بارش ہو گئی۔ مسلمانوں کا سر شرم کے مارے ایسے جھک گئے کہ جواب بھی نہیں دے سکے۔ لیکن تاہم کوئی خدا کا بندہ تھا، اس نے اچھا جواب دیا۔ اس جواب کو کسی نہ کسی طریقے سے میرے لیے اور آپ کے لیے تو بات بن سکتی۔ باقی وہاں یہ بات بھی سامنے آ گئی کہ یہ مسلمان جتنے بھی
وہ کر رہے حرام خور ہیں، ان کی دعا تھوڑی قبول ہوگی؟ تو یہود کی کیسے قبول ہوگی؟ تو ایک مولوی صاحب نے، اللہ اس کو جزائے خیر دے، پھر بھی اس نے جان چھوڑا دی، اور اس نے کہا اصل مسئلہ یہ ہے، یہودی منحوس جب ہاتھ اٹھاتے اللہ کو نفرت ہے ان کے ہاتھ اٹھانے سے، اور اللہ کہتا ہے کہ بارش برسا دو، ان خبیثوں کو خاموش کرا دو، اور مسلمانوں کے بار بار ہاتھ اٹھانے میں، مانگنے میں، رونے میں اللہ کو مزہ آتا ہے، اس کہتے ہیں رولانے دو۔ جی، یہ تھے مولوی صاحب اور یہ تھی ملا ان سائنس ان کی، اور عجیب و غریب باتیں کر رہے تھے کہ کوئی یہودی ہاتھ اٹھائے گا تو بارش ہو گئی اور مسلمان نے کیا تو نہیں ہوئی۔ خیر، اس طرح کی چیزوں میں ہم بلیو نہیں کرتے، اور میرا خیال ہے کہ پاکستان کو بہت سخت ضرورت ہے کہ اس طرح کے مولویوں کی نا صحیح تشریف پہ 2-4 جو ہے نا ڈنڈے مارے جائیں، تاکہ ان کی جو ہے نا اوپر کی جو فلور ہے وہ تھوڑی سی سیٹ ہو پائے۔ لیکن خیر، اس طرح کی باتیں تو ہمارے یہاں ہوتی رہتی ہیں اور ہم آپ کو دکھاتے رہتے ہیں اور آگے بھی دکھاتے رہیں گے، لیکن پہلے ہم بڑھتے ہیں اپنی نیوز کی طرف۔ اور جی، سب سے پہلی نیوز جو آج کل بڑی چل رہی ہے، بڑی ہر کوئی جو ہے اس کے اوپر ویڈیو بنا رہا ہے، ہر کوئی بات کر رہا ہے، اور وہ یہ کہ جی S-400 جو میزائلز کا سسٹم ہے وہ رشیا سے خرید رہا ہے انڈیا۔ اور اس کی میں نے جہاں تک مجھے پتا ہے، مے بی آئی ایم رانگ، لیکن یہ کہ جہاں تک میں نے سنا ہے تو $5.5 بلین کی یہ ڈیل ہے۔ اور آپ سب تو جانتے ہی ہیں کہ مودی جی کو تو ہمیشہ سے پیسے اڑانے کی عادت ہے، اور مودی جی اس طرح کی چیزیں خریدتے رہتے ہیں اور اس کے بعد پیسے اڑا دیتے ہیں۔ اس میں ظاہر ہے کہ $5.5 بلین جو ہے وہ کوئی چھوٹی رقم نہیں ہے، اور اتنے پیسوں کا جو ہے S-400 میزائلز کا جو ہے سسٹم لیا جا رہا ہے، اور بھارت لے رہا ہے، اور آف کورس پاکستان کے لیے نہیں لے رہا ہوگا، چائنا وائنا کے لیے لے رہا ہوگا، یا ویسے ہی انہوں نے رکھنا ہوگا گھر میں سے جا کے، وہ ہوتا ہے نا مانیے ڈیکوریشن پیسز لے لیتے بڑے مہنگے مہنگے سے، پھر ان کا کوئی یوز نہیں ہوتا، لیکن خیر پھر بھی لے لیتے۔ مگر آئی ہوپ کہ آئی وش کہ اس کا یوز نہ ہی ہو، اس لیے کہ اگر اتنا مہنگا سسٹم ہے تو نقصان بھی بہت پہنچاتا ہوگا۔ مگر خیر، ہم بات کر رہے تھے کہ جی انڈیا یہ خرید رہا ہے، پاکستان کیوں نہیں خرید رہا؟ اس کی بہت بڑی وجہ ہے، پاکستان ایک تو فالتو پیسے اڑاتا نہیں ہے، اور دوسرے پاس ہمارے پاس پیسے نہیں ہیں اڑانے کے لیے۔ آپ لوگ جو ہے نا بس ہر چیز میں کمپیئر کرنا شروع کر دیا کریں۔ آج بھی انڈین میڈیا لگا ہوا تھا کہ ہم تو یہ خرید رہے ہیں، پاکستان نہیں خرید رہا۔ ارے ہمارے پاس چنے خریدنے کے پیسے نہیں ہیں، اور آپ لوگ جو ہے نا الٹی سیدھی باتیں کرتے رہتے ہیں ہمارے لیے، ایسی کوئی بات نہیں۔ اور شکر ہے، میں تو کہتی ہوں شکر ہے ہمارے پاس پیسے نہیں ہیں۔ اگر ہمارے پاس پیسے ہوتے تو ہم بھی اسی طرح سے فالتو کی چیزیں خرید رہے ہوتے جیسے انڈیا والے خریدتے رہتے ہیں۔ ہمیں کیا، ہم نے تو ہمارے تو پچھلے میزائل جو پڑے ہوئے ان میں زنگ لگ رہا ہے، ہمیں وہ زنگ چھڑانے کے لیے جو ہے نا جو استعمال ہوتا ہے نا لکوڈ، وہ جو تھنر، وہ نہیں ہم خرید پا رہے۔ تو آپ لوگ نئے نئے خرید، ہم تو وہ پاؤ کے بم جو ہے نا ہم تو بس اسی کے اوپر گزارا کریں گے۔ اور شیخ رشید صاحب نے کہہ دیا کہ جی ہم نے پاؤ کے بم بنائے ہوئے، آپ لوگ اس کو مذاق سمجھ رہے تھے، لیکن وہ اصل میں سچ مچ انہوں نے پاؤ کے بم بنا کے رکھے، اور یہ اتنے 5.5 بلین کے جو ہے نا وہ انڈیا کوئی مبارک ہو، آپ ہی لوگ خریدیے۔ ہمارے پاس اول تو ہمارے پاس پیسے ویسے کوئی نہیں ہے، اور اگر ہوتے بھی تو ہم ان طرح کی چیزوں پہ تو نہیں لیتے نا۔ ہمارے تو اپنے، ہماری بجلی نہیں ہے، گیس نہیں ہے، چاول نہیں ہے، آلو نہیں ہے، اور کچھ کھانے پینے کو نہیں ہے، اور ہم میزائلز پہ پیسے اڑائیں۔ میرا نہیں خیال کہ ہمارا ایسا کوئی ارادہ ہے، اور نہ ہی ہمارے، بلکہ میں تو کہتی ہوں کہ اللہ کا شکر ہے اوپر والے کی بہت مہربانی ہے کہ ہمارے پاس پیسے نہیں ہیں۔ اگر ہوتے تو ہم بھی آج یہی حرکتیں کر رہے ہوتے، لیکن خیر کوئی بات نہیں۔ مگر یہ کہ وہ آپ نے وہ چیزیں خریدی تو وہ چائنا کے لیے نا، یہاں مت پھینک دیے گا پلیز، ہمیں اور بھی بڑے کام ہیں۔ میں نے سنا ہے اس طرح کے میزائل سے بڑا نقصان ہوتا ہے، اور وہ دیوار میں کریکس وریکس پڑ جاتے ہیں، تو پلیز یوز مت کیے گا۔ مودی جی لے ہی لیا تو بس ٹھیک ہے نا، ہم سمجھ گئے آپ کیا کہنا چاہ رہے ہیں، ٹھیک ہے، انڈرسٹینڈنگ ہونی چاہیے نا اس طرح کی بھی، ایسے تھوڑی کہ ہم بس چلا دیں گے میزائل اٹھا کے، ایسا نہیں کیے گا، ٹھیک ہے؟ ورنہ ہم ڈرتے ورتے کسی سے نہیں ہے، ٹھیک ہے نا؟ مزہ چکھا دیں گے ہم بھی، پلیز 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 مت چلائیے گا۔ خیر اب ہم آگے بڑھتے ہیں اور ہم دوسری ویڈیو دیکھتے ہیں، اور پھر ہم آپ کے پھر دوبارہ آپ کو دوسری نیوز بھی دیں گے، اور بھی نیوز ہے میرے پاس بہت ساری۔ جلال الدین رومی 7-8 سال کی عمر ہے، گھر سے نکلے، باہر گراؤنڈ تھا، بچے جمپ لگا رہے تھے، تو مقابلہ ہو رہا تھا بھائی زیادہ اونچا جمپ کون لگاتا ہے۔ رومی نے مصطفیٰ پہ درود پڑھا، جمپ لیا، اتنے بلند ہوئے کہ آنکھوں سے اوجل ہو گئے، بچے ڈر کے بھاگ گئے گھر کی طرف۔ ماں دوڑتی ہوئی آئی، گراؤنڈ میں دیکھا تو رومی وہاں بیٹھے درود پڑھ رہے تھے۔ ماں نے پوچھا میرے بیٹا کدھر گئے تھے؟ کہا اماں گراؤنڈ میں آیا تھا، بچے جمپ لگا رہے تھے۔ میں نے کہا حضور کے غلام ہو، ذرا ٹھیک کر کے لگاؤ، پہلے آسمان تک تو جاؤ۔
तो बेटा फिर क्या हुआ? कहा अम्मा इन्होंने कहा हमसे नहीं लगते, तू लगा। मां ने कहा बेटा फिर? कहा अम्मा फिर मैंने जंप लिया। तो बेटा फिर क्या हुआ? कहा मां तेरे पिलाए हुए मुकद्दस दूध की कसम है, जब मैंने जंप लिया पहला आसमान पीछे रह गया, मैं आगे निकल गया। जी, तो ये भी एक मौलाना साहब थे और ये भी लंबी लंबी फेंक रहे थे और इस तरह की बातें यहाँ पर होती रहती हैं, बड़ी आम सी हैं और पता नहीं जो लोग सामने बैठे होते हैं उनका क्या हाल होता होगा, लेकिन वैसे अगर कोई देखे तो बेचारे लोगों का तो हंस हंस के हाल खराब हो जाता होगा। खैर, पाकिस्तान और भारत की हम बात करते हैं और पाकिस्तान और भारत का हम जैसे आपको बता रहे थे पहले कि उन्होंने मिसाइल खरीदे हैं या खरीदने जा रहे हैं और रशिया के साथ, लेकिन पाकिस्तान की आदत है कि हमें जैसे पंगे लेने की आदत है, लेकिन ऐसा होना नहीं चाहिए। मेरे ख्याल से दोनों कंट्रीज के रिलेशंस को बेहतर होना चाहिए। वैसे भी बहुत से लोग कहते हैं कि दुश्मन जो है वो अपनी हैसियत के हिसाब से रखना चाहिए, तो पाकिस्तान को भी चाहिए कि कम से कम दुश्मन नहीं हम दिखा रहे हैं भारत के साथ, लेकिन कम से कम हमें अपने स्टैंडर्ड्स का ख्याल रखना चाहिए। एक छोटा सा फर्क मैं आपको बता देती हूँ भारत और पाकिस्तान में, वो ये कि जी पाकिस्तान के जो फॉरेन रिजर्व्स हैं वो है तकरीबन $24 बिलियन। $24 बिलियन, याद रखिएगा, भूल मत जाइएगा। और जी इंडिया के जो है फॉरेन रिजर्व्स वो है तकरीबन $640 बिलियन। $640 बिलियन, तो आप देख रहे हैं कि कितना फर्क है। तो बिल्कुल ये मैं कहती हूँ। और दूसरी बात ये कि आईएमएफ से कोई लोन नहीं लिया है इंडिया ने 1991 के बाद, इनफैक्ट शायद एक ही बार लिया है, जबकि हम तो अभी तक जो है वो आईएमएफ के दर पे पड़े हैं और उसके बाद भी जो है वो दुश्मनियां हैं कि खत्म ही करने को तैयार नहीं है। अरे भाई दोस्ती कर लो, दोस्ती नहीं कर सकते तो कम से कम रिलेशंस को बेहतर ही कर लो, ताकि जो पैसा मिसाइल्स में लगा रहे हैं, हथियारों में लगा रहे हैं, फौज पे लगा रहे हैं, उस पैसे से अपने लोगों को रोटी दे दें, उनके चूल्हों में गैस आ जाए और घर में उनके बल्ब जल सके। अगर हम ये अभी से नहीं बात करेंगे या मेरे जैसे और लोग नहीं बोलेंगे तो फिर ये गवर्नमेंट क्या, जो भी गवर्नमेंट आएगी वो इसी तरह के काम करती रहेगी कि दुश्मनियां पाल के रखेंगे और खामखाई में जो डिफेंस बजट है वो बढ़ता चला जाएगा और जो पब्लिक है वो भूखी मरती चली जाएगी। तो इसलिए सबसे पहले तो कंपेयर करना छोड़ दीजिए और आगे बढ़िए। पाकिस्तानी क्रिकेट टीम जो है वो बांग्लादेश पहुंच चुकी है और वहां पे क्रिकेट खेलने के लिए ऑफ कोर्स। और अगर हम याद करें तो कुछ साल पहले जो है वो बांग्लादेश हमारा ही हिस्सा था, लेकिन उनकी ऊपर वाले की मेहरबानी है कि उनकी हमसे जान छूट गई और आज वो जिस तरह से तरक्की कर रहे हैं, अगर वो पाकिस्तान का ही हिस्सा होते तो शायद अभी तक रुल रहे होते, लेकिन ऊपर वाले ने उनके ऊपर रहम किया और उनका एक अलग मुल्क बन गया, वरना आज उनके घर में भी ना गैस होती ना बिजली होती और इसी तरह के पॉलिटिशियंस जो है वो दाएं बाएं घूम रहे होते और कह रहे होते कि जी हमें तो कोई तोड़ नहीं सकता। बार बार कहा जाता है कि जी पाकिस्तान का डिफेंस बहुत मजबूत है, पाकिस्तान को कोई तोड़ नहीं सकता। उन लोगों के लिए मैं कहना चाहती हूँ कि याद कीजिए पाकिस्तान एक बार टूट चुका है और आप ही लोगों की इन्हीं करतूतों की वजह से टूटा था, जो करतूत अभी आपके फिर से हैं। यानी यहाँ पर जो है वो सारे मिनिस्टर्स तो ऐसे रहते हैं कि लगता है, या उनके एडवाइजर्स भी ऐसे रहते हैं, लगता है कि शायद किसी शाही मोहल्ले से, नहीं शाही मोहल्ला वो गलत हो गया, कुछ और होते शाही मोहल्ले का मतलब, सॉरी ये हम एडिट कर देंगे। ऐसा लगता है जैसे किसी बादशाह के घर से निकल कर आए हैं और शाहाना तरीके से रहते हैं और उसके बाद जो है उनके नखरे ही खत्म नहीं होते और पब्लिक को ये बताया जाता है कि आप एक रोटी खाएं, दो ना खाएं, आपके घर में चूल्हे में जो है वो गैस सिर्फ 3 टाइम आएगी तो उसी में गुजारा करें, लेकिन ना किसी को शर्म आती है और ना ही गैरत आती है। खैर, हम एक वीडियो और देखते हैं और फिर आपसे बात करते हैं। एक अमेरिकन आया मुझे मिलने, मुझे कहता मैं पख्तूनख्वा में इतनी गैस है, मैं गैस वहां निकालना चाहता हूं। उसने मुझे तस्वीरें दिखाई। पता है क्या तस्वीरें दिखाई? कि लोग कुआं खोद रहे हैं पानी के लिए और उधर से गैस निकल रही है। यानी कुआं खोद रहे हैं गैस के लिए
पानी के लिए और गैस निकल रही है, और वो पाइप डाल के लोगों के घरों में गैस दे रहे हैं। पख्तूनख्वा में हर तीसरा कुआं खोदते हैं, उसमें सिर्फ गैस निकलाती है। जी जी बिल्कुल, खान साहब आपको बता रहे थे कि जी पानी के लिए कुआं खोदा तो गैस निकल आई, और गैस के लिए कुआं खोदा तो पानी निकल आया। और मुझे लगता है कि अगर डोज ज्यादा हो जाए, मतलब न्यूज डोज ज्यादा हो जाए, तो फिर इसी तरह की बातें खान साहब किया करते हैं। खैर, उनकी बातों के ऊपर आप बिल्कुल ना जाइए, और हम आपको एक वीडियो और दिखाते हैं और हम बात करते हैं बलूचिस्तान की। नहीं है, लेकिन जो भी मुआहदा हुआ पाकिस्तान के इंटरेस्ट में, पाकिस्तान की सलामती के लिए हुआ, और जो अनरेस्ट थी उसे ख़त्म करने के लिए हुआ, तो यकीनन ये मुआहदा पाकिस्तान के हक में है, पाकिस्तानियों के हक में। अच्छा सर, सुनने में आ रहा है कि मियां साहब वापस पाकिस्तान आ रहे हैं, क्या समझते हैं, वो आएंगे या सिर्फ अपने वर्करों को तसल्ली दे रहे हैं? आएंगे तो सीधे जेल में जाएंगे, तो मेरा नहीं ख्याल कि वो आए। हाँ, ताबूत में आ सकते हैं, जिस तरह उनके बड़ों के ताबूत आए, उनका भी ताबूत। जी, ये थे गुलाम सरवर साहब, और पीटीआई से इनका ताल्लुक है, और जिस किस्म की जबान या पोजीशन के लिए इस्तेमाल कर रहे थे, वो देख के सिर्फ अफसोस ही किया जा सकता है, और इनके आईक्यू लेवल और इनके एजुकेशन लेवल का सिर्फ अंदाजा ही लगाया जा सकता है। बड़ी अफसोसनाक बात है, मगर है। खैर, हम बात कर रहे थे बलूचिस्तान की। बलूचिस्तान में जी पहले तो मिसिंग पर्सनस का इशू तो हमेशा से रहा है और अभी तक है, लेकिन अब जो है वो जिसे कहना चाहिए स्टूडेंट्स भी गायब होना शुरू हो गए हैं, और बलूचिस्तान यूनिवर्सिटी के 2 स्टूडेंट्स जो हैं वो गायब कर दिए गए। गायब नहीं कर दिए गए, जिसे कहना चाहिए, वो तो खैर हमारी जबान में हम कहते हैं गायब कर दिए गए, लेकिन उनको एजेंसीज उठाकर ले गई हैं। और एजेंसीज उनको उठाकर क्यों ले गई हैं, इस बात के लिए किसी को कुछ मालूम नहीं, कोई वजह किसी के पास नहीं है। और वहां पे प्रोटेस्ट चल रहा है, और यूनिवर्सिटी को जो है वो एक तरह से बंद कर दिया गया था, और स्टूडेंट्स जो है उन्होंने वहां आने से इनकार कर दिया था, और वो मुसलसल ये डिमांड कर रहे हैं कि जिन 2 स्टूडेंट्स को उठाया गया है उनको वापस लाया जाए। ये देखें यूनिवर्सिटी की वीडियो। जी, आपने देखा बलूचिस्तान की यूनिवर्सिटी थी, और वहां पे जो 2 स्टूडेंट्स की मैं बात कर रही हूँ वो अभी तक मिसिंग हैं, और उनको अभी तक वापस नहीं किया गया है। और हम यहाँ से भी और बहुत से लोग डिमांड कर रहे हैं कि पाकिस्तान गवर्नमेंट को चाहिए कि वहां पर मिसिंग पर्सन्स का जो इशू है उसको सीरियसली ले, और उसके ऊपर काम करने की बहुत ज्यादा जरूरत है। यहाँ से हम चलते हैं और आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में। वैसे तो हमारे पास न्यूज और भी हैं, लेकिन हम आपसे मिलेंगे दोबारा नेक्स्ट वीडियो में कल, और मजीद खबरें लेकर और मजीद न्यूज लेकर। और अपने चेहरे पे मुस्कुराहट रखिए, खुश रहिए। और जी बिल्कुल, दिसंबर आने वाला है, अब आधे से ज्यादा नवंबर गुजर चुका है, साल खत्म हो रहा है, और मेरी दुआ है कि आप लोगों का जो नेक्स्ट ईयर है सबका बहुत अच्छा रहे, और जिसे कहना चाहिए ना कोई बीमारी आए, ना कोई परेशानी आए, और आप लोग खुश रहें, खाएं पिएं, और अपना बहुत ख्याल रखिएगा, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। थैंक यू।